आई बिलोंग टू टेनिस एंड स्क्वाश फैमिली। मेरे पापा भी टेनिस कोच थे, मेरे दादा भी टेनिस कोच थे, पर दादा भी मैं भी टेनिस कोच रहा हूँ। अगर आपने बेहतरीन कौम बनना है ना, तो सबसे पहले तो अपना ख्याल कीजिए कि आप फिजिकली फिट हो। हमें पाकिस्तान को आगे लेके जाना है। बिल्कुल ऐसे ही है भाई, पाकिस्तान को आगे लेके जाओगे तो तंदुरुस्त होगे तो लेके जाओगे। जो कौम अपनी फौज को इज्जत की निगाह से नहीं देखेगी ना, वो दुनिया में बेइज्जत होगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी हस्ती से मिलवाने जा रहा हूँ जो किसी भी तारुफ का मुहताज नहीं है। आए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? ठीक है, थैंक यू सो मच, वेरी नाइस। आपके चैनल का बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान सोशल मीडिया इन द बेस्ट ऑफ वर्ल्ड। थैंक्स। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, देखिए, हमें दो चीज़ों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। 2 पॉइंट, दिस इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। एक फिज़िकल एजुकेशन की तरफ और एक तालीम की तरफ। बिल्कुल सर। अगर पढ़े लिखी कौम होगी तो वो बहुत तरक्की करेगी। ऐसा ही है। फिज़िकल एजुकेशन में ये है कि अगर आप अपनी सेहत की थोड़ी सी से अपने लिए तकलीफ़ करें, सुबह दांतों को अच्छी तरह साफ़ करें, कानों को, आँखों को दिन में 3-4 दफ़ा धोएं। हैं जी, देखिए, आँखों की बात आई तो इस्लाम में 5 वक्त की नमाज है। बिल्कुल ऐसे ही ये है सर। 5 वक्त की नमाज जो है, ये आपको रास्ता दिखाती है कि अपना मुंह सर 5 दफ़ा धो, मट्टी पड़ जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है। उसका साइड इफ़ेक्ट ये होता है, आपकी आंखों में जब पोल्यूशन पड़ती है आपको पता नहीं चलता। जब ज़रा सी आपकी बॉडी की पावर ऑफ रेजिस्टेंस लो हो जाती है, आपके लेंस जो होते हैं उसमें मिट्टी जम जम के स्क्रैचिंग हो जाती है, आपकी आई साइट ख़त्म हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही हाँ है। जी। और ये आजकल जो है यंग जनरेशन में भी देखने में काफ़ी आ रहा है। बहुत, मैं देखिए ना, मैं बहुत विज़िट किया और मैं फेसबुक पे भी देखता रहता हूँ। आई एम टॉप 10 ऑफ पाकिस्तान सोशल मीडिया। मैं ये बात आपसे कहता हूँ, देखिए, आप अगर आपने बेहतरीन कौम बनना है ना, तो सबसे पहले तो अपना ख्याल कीजिए कि आप फिज़िकली फ़िट हो। सारी कौम, बिल्कुल ऐसे ही है। अगर सारी कौम, यंग जनरेशन फिज़िकली फ़िट होगी, और उसका फिज़िकली फ़िट होने का ये हमारी आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, रेंजर्स, पुलिस, इसमें तंदुरुस्त जनरेशन आएगी बिल्कुल और ऐसे ही उसकी सोच भी बड़ी तंदुरुस्त होगी। ऐसे ही हैं है। जी। सेकंडली, आप ये देखिए कि आप अपना ख्याल कीजिए, इस पे खर्च कोई नहीं उठता। सुबह उठें, आप दांत लाजमी साफ़ करें, रात को सोएं, दांत लाजमी साफ़ करें। ठीक है, देखिए, मैं इस वक्त 65 एज को फॉलो कर रहा हूँ। मेरे 32 दांत पूरे हैं, आप गिनिए। माशाल्लाह। हैं जी, पूरे हैं ना, बिल्कुल। एक भी नहीं इसमें ख़राब हो। और आई साइड वेरी गुड, आई साइड 6/6 है जी। अब मैं आपसे ये कह रहा हूँ, यंग जनरेशन से ये कहूँगा कि देखिए, हमें पाकिस्तान को आगे लेके जाना है। बिल्कुल ऐसे ही है। भाई, पाकिस्तान को आगे लेके जाओगे तो तंदुरुस्त होगे तो लेके जाओगे। वरना कमर का दर्द, टांगों का दर्द और लेके बैठो। देखिए, अगर आपकी कमर जो है वो मजबूत नहीं होगी, आप मजबूत नहीं होगे, पाकिस्तान को आगे क्या, पाकिस्तान पे तो आप बोझ बन जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। तो हमें इस चीज़ की तरफ तवज्जो देनी है, एजुकेशन की तरफ, कि कोशिशें करनी चाहिए कि सब लोग पढ़ें। चलो, कोई ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, मैट्रिक एफ तक तो पढ़ ले। बिल्कुल। हैं जी, उसमें यह है कि वो चल जाएगा मुआशरे में। बिल्कुल। इस वक्त जो वर्ल्ड रिक्वायरमेंट है, आप देखते नहीं है, दुनिया की फोर्सेस जो हैं जितने, उनमें सिपाही जो है वो भी टॉप ग्रेजुएट होता है। बिल्कुल ऐसे ही हैं। है। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ, देखिए, आपने, हमारी बहनें, माएँ घरों में बैठी रहती हैं, वो ज़रा वॉक नहीं करती, वो अपने दांतों का ख्याल नहीं करती, वो आँखों को नहीं 4-5 दफ़ा धोती हैं जी। तो ये देखिए कि उससे होता क्या है कि 100% हॉस्पिटलों में रश है। हॉस्पिटल जो हैं वो टू मच कंजस्टेड हैं। बिल्कुल। अगर आप ये थोड़ा सा अपना ख्याल करेंगे तो हम 50% डिस्काउंट ले लेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। 50% हम डिस्काउंट ले लेंगे, आपसे बीमारियां दूर रहेंगी। आप न्यू जनरेशन भी, ओल्ड जनरेशन जितनी है, लोग जो एज लोग हैं वो भी तंदुरुस्त होते हैं। आप देखते नहीं हैं, देखिए, जापान में, चाइना में, अमेरिका में, इंग्लैंड में लोग बड़े तंदुरुस्त होते हैं। 100 साल का आदमी आपको मिलता है आम। बिल्कुल ऐसे ही उसकी वजह यह है कि वो अपनी केयर करते हैं। हैं जी। दूसरी, ये देखिए, 2 चीज़ें मैंने 2 आपके सामने पॉइंट रखे हैं। एक, आपको फिज़िकल एजुकेट होना चाहिए, अपना ख्याल कीजिए। ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है कि आपने 10,000 का सूट पहना हो तो आप ख्याल रखेंगे। नहीं भाई, कपड़े धो के पहन लो, दांत अच्छी तरह साफ़ करो। अगर स्कूल में पढ़ते हो तो एक ऐसा वक्त था, हम लोग नीचे बैठ के पढ़ते थे।
بالکل ٹاٹوں میں بیٹھ کے ٹاٹوں پہ بیٹھ کے پڑھتے تھے، اور ہمارے زمانے میں اسکول کو ہم صاف بھی خود کیا کرتے تھے، بالکل ہیں جی، اس کو صاف بھی کرتے تھے، اس کو سارے کام کرتے تھے ہم خود، اور تختی کا زمانہ تھا، تختی کو ہم پوچھتے تھے، اور گاچی کے ساتھ پوچھا جاتا تھا، کبھی کبھی کھا بھی لی جاتی تھی۔ ایگزیکٹلی اچھا دیکھیں، تو یہ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح جیسے ہم چل رہے ہیں نا، دیکھیے ایک بیل کو گاڑی میں جوت دو تو وہ جوتا رہے آخر وہ گر کے ختم ہو جائے گا، ایسا ہی بالکل۔ اگر اس کا ٹائمنگ ہوگا، اس کی کیئر ہوگی تو وہ جلدی نہیں ختم ہوگا۔ تو آپ نے پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے، دیکھیے دنیا کی قومیں اپنے ارد گرد ذرا نظر دوڑائیے، اس طرف سے دوڑائیے اور اس فل آ جائیے دوبارہ یہاں، دنیا کیا کر رہی ہے، لوگ کیا کر رہے ہیں۔ آپ فالتو وقت مت ضائع کیجئے، اپنے خیال کیجئے، اور جو پڑھتا ہے وہ پڑھے، جو کام کرتا ہے وہ کام کرے، اور جو کرتا ہے، جو بھی کرتا ہے وہ دل لگا کے کرے، دل لگا کے کرے، پاکستان کے لیے کرے، اپنے لیے کرے۔ دیکھو محتاجی کسی کی قبول نہیں ہے، ایسا ہی ہے۔ اگر دیکھیے محتاجی کا یہ مطلب نہیں ہے، محتاجی کا یہ مطلب ہے بھائی اگر آپ ہماری نیو جنریشن جو ہے وہ صرف گلی ڈنڈا کھیلنے والی ہوگی تو ہم محتاج ہو گئے۔ ایسا ہی ہے۔ ڈسبلٹی جو ہے وہ کئی قسم کی ہوتی ہے، فائنانشلی ڈسبلٹی، فزیکلی ڈسبلٹی، یہ چیزیں ہیں، تو آپ اس طرف خیال کیا کریں۔ میں آپ سے دیکھیے، میں آئی بلونگ ٹو ٹینس اینڈ اسکواش فیملی، میرے پاپا بھی ٹینس کوچ تھے، میرے دادا بھی ٹینس کوچ تھے، پردادا بھی، میں بھی ٹینس کوچ رہا ہوں، ہیں جی۔ ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں کافی عرصہ میں نے ٹینس کوچنگ کی ہے، یہاں پر منورہ کلب میں بھی کی ہے، یہ ایسے ہمارا ٹینس کا۔ تو میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جس چیز پہ خرچ نہیں اٹھتا بھائی اس کا تو خیال کرو، بالکل۔ کسی سے مانگ لو، اگر پڑھ رہے ہو کسی دوست سے ہیلپ مانگ لو، کسی کو روک کے کہو یار میں نے کتاب لینی ہے، مجھے کتاب لے دو، بالکل ایسے ہی۔ اس طرح ہی آگے جایا جا سکتا ہے۔ سر معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ہمارے ملک میں جو ہے نا اس چیز کا بہت زیادہ جو ہے قد ہے کہ اگر کسی بچے نے پڑھنا ہے نا، اور اگر وہ روڈ پہ کھڑا ہو کے کہے گا کہ مجھے بک لے دو، اور ہمارے پاکستانی ایسے لوگ ہیں کہ یہ اس کو لے کے دیں گے، اس کی وجہ کہ چلو یار ہم نہیں پڑھ سکے تو یہ شاید پڑھ جائے۔ انشاءاللہ دس از دا پرفیکٹ۔ دیکھیے یہ اس طرح سے ہوتا ہے، ہمیشہ دیپ سے دیپ جلتا ہے، بالکل ایسا ہی۔ ٹھیک ہے، ایک دم کوئی قوم آگے نہیں آئی۔ آپ دیکھیں نہیں، چائنا کے پاس کیا تھا، ایک ادھر چرس پی کے پڑا، ایک ادھر چرس کی نشئی قوم تھی، ایسا ہی۔ تو وہ کہاں پہنچ گئی، ہیں جی۔ انڈیا آپ کے پاس ہے، کتنا بڑا انڈیا ہے جی۔ دیکھو دوسری بات یہ ہے کہ یہ درخت ہے نا، دیکھیے ان درختوں کے سایہ میں، ان پھولوں کے دامن میں ہم سیر کرتے ہیں، ان کے سائے میں بیٹھتے ہیں۔ یاد رکھو میری بات، جو قوم اپنی فوج کو عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گی نا، وہ دنیا میں بے عزت ہوگی۔ اپنی فوج کے خلاف کسی کی بات برداشت نہ کرو۔ کیوں؟ اگر فوج ہے تو آپ یہاں کھڑے ہیں، ہم کھڑے ہیں۔ اگر پاک آرمی نہ ہوتی، پاکستان آرمی نہ ہوتی، ISI نہ ہوتی، تو ہم یہاں نہیں تھے کھڑے ہو سکتے۔ یہاں آپ کے سر پہ انڈین بیٹھے ہوتے اور امریکن بیٹھے ہوتے، آپ سے کام کرواتے الٹے۔ تو یہ دیکھو قوم کی وفاداری بہت ضروری ہے۔ اپنی فوج کو اس طرح سے مضبوط رکھو جیسے شاہی قلعے کی دیوار ہے، اتنی مضبوط رکھو اس کو۔ اپنی فوج کے خلاف کبھی بات نہیں کرنی چاہیے، اپنی فورسز کے خلاف۔ پڑھائی کی طرف توجہ دو، تعلیم اچھی ہوگی تو یہ سارے جو ہیں یہ سارے پاکستان ہیں۔ تو آپ پڑھے لکھے ہوں گے تبھی ہے، پڑھے لکھے 6 آدمی کافی ہیں، پڑھے لکھے فیلڈ میں 6 پائلٹ ہوں گے نا بہترین، تو وہ 6 پائلٹ جو ہے وہ 6 جہازوں کو اڑا کے لے جائیں گے، تو وہ بہت بڑی فوج سے جنگ لڑ سکتے ہیں۔ ایسا ہی۔ اور بیکار اکٹھے ہو گئے جس کو تانگا بھی نہیں چلانا آتا، تعلیم نہیں ہے، وہ تو بوجھ ہے۔ اس طرح سے اپنی قوم کی قومی سطح پہ اپنا خیال کرو، تعلیم کی طرف توجہ دو۔ میں یہی آپ سے ریکویسٹ کروں گا۔ دوسری میری مائیں بہنیں جو گھروں میں بیٹھی ہیں، یہ تھوڑا سا وقت نکال کے واک کیا کریں تاکہ کچھ بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتے، اور یہ انشاءاللہ صحت مند ہوں گی اور دیکھیں گی کہ اپنی حفاظت کرتا بندہ جب، تو لوگ آپ کو کہتے ہیں یو آر بیوٹیفل۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ، سی یو اگین۔